अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हम कॉलम डॉक्टर मोहम्मद अहमद साहिब के साथ प्रोग्राम किया करते हैं और अभी हमने कुछ अर्सा पहले मेडिकल फ़िज़िक्स के हवाले से कुछ प्रोग्राम शुरू किए हैं नाज़रीन की मालूमात के लिए। उसमें हमने एक्स-रेज़ और सीटी स्कैन और एमआरआई के हवाले से बातचीत कर चुके हैं। आज हम उससे आगे चलेंगे, अल्ट्रासाउंड के हवाले से कुछ बातचीत करते हैं और मालूम करते हैं डॉक्टर साहब से, और वेलकम करते हैं हमारे चैनल पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा जो प्रोग्राम है वो अल्ट्रासाउंड के बारे में है। जैसे कि पहले बता चुके हैं कि हमने एमआरआई सीटी स्कैन पे बात की है, तो ये मुख्तलिफ किस्म की हमने रेडिएशन जो है वो इस्तेमाल की थी। एक्सरेज में एक्सरे रेडिएशन जो है वो हाई एनर्जी रेडिएशन है, वो इस्तेमाल करते हैं। एमआरआई में हम न्यूक्लियर रेडिएशन से हम वो इमेज जो है वो बनाते हैं। तो अब हमारी बारी है अल्ट्रासाउंड की। तो पहले हम ये बात करेंगे कि अल्ट्रासाउंड क्या है और कायनात में, नेचर में अल्ट्रासाउंड कहाँ कहाँ इस्तेमाल होती है और इसकी फिजिक्स क्या है, और उसके आखिर में हम बताएंगे कि अल्ट्रासाउंड कितनी महंगी है और कितनी पायदार है, और इसके लिए हम कैसे अपने जवानों को ट्रेनिंग दे सकते हैं। अल्ट्रासाउंड एक ऐसी साउंड है जो कि एक वेव की तरह की है, जिसको हम मैकेनिकल वेव कहते हैं। ये एक कंपेयर टू रोशनी, लाइट वेव बहुत स्लो है। रोशनी जो है 1,86,000 मील एक सेकंड में करती है, 1,86,000 मील, जबकि जो साउंड जो है वो 1 मील में 1 सेकंड। तो ये बहुत स्लो है। तो इसका मतलब है कि इसको मुख्तलिफ तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे जिस्म से बाहर, सामने से लेके आखिर तक रोशनी को गुजरने में बहुत थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन साउंड को ज्यादा वक्त लगता है। तो ज्यादा वक्त लगने से हम ऐसे इंस्ट्रूमेंट बना सकते हैं जो कि उस साउंड को, वेव को, तब्दीलियों को कैच कर सके। तो रोशनी जो हमारा इतना जिस्म है, यहाँ से यहाँ जाने में बहुत थोड़ा वक्त लगता है। यानी कि जमीन से चांद तक रोशनी को जाने में 1 सेकंड लगता है। तो जो साउंड है ये बहुत ही, उस लिहाज से, वेलोसिटी के लिहाज से बहुत ज्यादा मौजूद एक चीज है जिसको हम इस्तेमाल में ला सकते हैं। और इसके अलावा ये है कि ये डिपेंड करती है, इसकी वेलोसिटी डिपेंड करती है स्टिफनेस और डेंसिटी के ऊपर। स्टिफनेस का मतलब ये है कि वो क्या ऐसी मटेरियल में प्रॉपर्टी है जो कंप्रेशन को रेजिस्ट करती है, कंप्रेस होने से रेजिस्ट करती है। तो उसको हम कहते हैं कि स्टिफनेस और डेंसिटी के ऊपर। जो सॉलिड हैं उनमें वेलोसिटी ऑफ साउंड ज्यादा होगी, जो गैस है उसमें वेलोसिटी ऑफ साउंड कम होगी। तो पानी में ज्यादा है, गैस में कम है, टिश्यू में ज्यादा है। और हमारे जिस्म में पानी और टिश्यू दोनों चीजें हैं। तो इस लिहाज से हम जो हमारे जिस्म में जो वेलोसिटी ऑफ साउंड है, हम उसको एक कांस्टेंट समझेंगे, क्योंकि पानी और टिश्यू को एक समझ के तो हम इसको इस्तेमाल करते हैं। तो हायर स्टिफनेस अगर होगी किसी चीज की तो वेलोसिटी हायर होगी, स्टिफनेस कम होगी वेलोसिटी कम होगी। इसी तरीके से जो अल्ट्रासाउंड जो है, जो जब किसी मीडियम में जाती है तो उसकी शिद्दत जो है, इंटेंसिटी जो है वो कम हो जाती है, इसको कहते हैं एटेन्युएशन। उसकी पावर कम हो जाती है, उसकी एम्पलीट्यूड कम हो जाता है। तो इसका ये मतलब है कि जब साउंड वेव
अल्ट्रासाउंड जो है वो किसी ऑब्जेक्ट से टकराती है तो उसके सरफेस से ज्यादा एक्शन होता है, वहां से टकरा के रिफ्लेक्ट होती है, और रिफ्लेक्ट होती है, इसको हम कहते हैं एको। ठीक। तो जब साउंड अल्ट्रासाउंड जो है किसी ऑब्जेक्ट से, किसी मीडियम से, एक मीडियम से दूसरे मीडियम जाती है, तो तीन किस्म की चीजें जो है वो रूनुमा होती हैं। नंबर 1, वो सरफेस से रिफ्लेक्ट होती है। नंबर 2, वो ट्रांसमिट हो जाती है, उसी आगे चलती जाती है, लेकिन जब वो ट्रांसमिट होती है तो उसकी अटेनुएट हो जाती है, उसकी शिद्दत कम हो जाती है, उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। आगे जब जाती है तो उसके 2 प्रोसेस हो सकते हैं, एक वो सीधी जाए, दूसरा वो बेंड हो। बेंड अगर मीडियम बड़ा है तो उसमें वो रिफ्लेक्ट होगी, इसका मतलब कि जो है डायरेक्शन जो है वो बेंड होगी। तो नंबर 3 जो है वो ये है कि स्कैटरिंग हो सकती है, किसी जगह से वो मुख्तलिफ डायरेक्शन में स्कैटर होते हैं। तो ये जो है ये अवामल होते हैं, तो इसको हम इस्तेमाल में लाते हैं। लेकिन जब अटेनुएट होती है, हमारे जिस्म में जा रही होती है, तो उसकी इंटेंसिटी कम होती जाती है टिश्यू में। टिश्यू जो है वो हीट वो अल्ट्रासाउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। एब्जॉर्ब करने का मतलब है कि उसमें हीट जो है वो जो एनर्जी जो है वो वेव से हीट में कन्वर्ट हो जाती है। इसकी वजह से वो जो है साउंड वेव जो है वो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। अल्ट्रासाउंड जो है वो जो फ्रीक्वेंसी है उसको हम देखते हैं कि साइकिल कितने साइकिल है 1 सेकंड में। तो साइकिल का जो साउंड वेव है ये कंप्रेशन और रेयरफेक्शन से सीरीज में चलती है। जो साउंड जो एयर पार्टिकल है वो कंप्रेस होते हैं और फिर वो डीकम्प्रेस होते हैं और फिर कंप्रेस होते हैं। इस किस्म के ये ब्लॉक की सूरत में ये चलते हैं, तो हम वेव की शक्ल में देख के कहते हैं कि कितनी दफा ये कंप्रेशन और हुआ है पर सेकंड, तो इसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और लेस 0 से लेके 20 हर्ट्ज तक जो फ्रीक्वेंसी होती है उसको हम इंफ्रासाउंड कहते हैं, जो कि बहुत छोटी होती है। और ये जो नेचर में जो गैंडे होते हैं, राइनोज और एलिफेंट, ये आपस में कम्युनिकेशन के लिए ये छोटी फ्रीक्वेंसी की साउंड जो इस्तेमाल कर सकते हैं, वो लेस देन 20 है। इंसान जो है वो 20 से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी जो है वो उसको वो महसूस करता है, उसको वो सुनता है। लेकिन जैसे जैसे आप बच्चे होते हैं, आप 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा की भी जो है वो साउंड सुन सकते हैं, क्योंकि एज के साथ साथ जो है हीयरिंग जो है वो डाउन होती जाती है। और आप जो छोटे बच्चे जो हैं वो कुछ पोर्शन अल्ट्रासाउंड का वो सुन सकते हैं। इसीलिए बाज बच्चे जो शरारती होते हैं उनको ऐसी जगहों से हटाने के लिए अल्ट्रासाउंड के वो सायरन लगाते हैं, जिससे वो बच्चे जो हैं उनके कानों में हीट प्रोड्यूस होती है, वो वहां से दौड़ते हैं। तो ये जो अल्ट्रासाउंड है ये जिंदगी के एज के साथ साथ जो है हम हियरिंग जो है वो कम होती जाती है। और अल्ट्रासाउंड जो है 20 किलो से हर्ट्ज से आगे जो फ्रीक्वेंसी है उसको हम अल्ट्रासाउंड कहते हैं। एक साउंड जो है वो 20 से 20 किलो हर्ट्ज तक है, और उससे नीचे जो है इंफ्रासाउंड है, जो कि हाथी वगैरह जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और अल्ट्रासाउंड है वो 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर की जो है वो फ्रीक्वेंसी जो है, और उसको हम अल्ट्रासाउंड कहते हैं। वो नेचर में जो डॉल्फिन है वो आपस में कम्युनिकेशन जो है वो अल्ट्रासाउंड से करते हैं। जो बैट्स हैं, जो चमगादड़ है, ये अल्ट्रासाउंड से एकोलोकेशन करती है और कम्युनिकेशन जो है वो होती है। और बाज़ औक़ात ये जो जानवर हैं, मसलन कुत्ता वगैरह है, इनमें भी कुछ पोर्शन जो है अल्ट्रासाउंड का सुनने का होता है। इसीलिए उनकी जो ट्रेनिंग होती है वो अल्ट्रासाउंड विसल से भी कर सकते हैं। तो मुख्तलिफ जानवर जो हैं वो ये कुछ पोर्शन जो है इस्तेमाल कर सकते हैं।
تو نیچر میں یہ الٹراساؤنڈ جو ہے یہ استعمال ہو رہی ہے ایکولوکیشن کی وجہ سے. ایکولوکیشن تو لوکیٹ کرنا کہ وہ ایک سگنل جو ہے ہائی فریکوینسی سگنل جو وہ ایمٹ کرتی ہیں بیٹس, اور اس کی وہ ریفلیکشن سے وہ اپنے امیج میں اپنے برین میں کنسٹرکٹ کر لیتی ہیں کہ اس اتنی دوری پہ اس ڈائریکشن پہ کوئی چیز بیٹھی ہوئی ہے جو اس کا شکار ہو سکتی ہے. تو جو ہم جو الٹرا ساؤنڈ استعمال کرتے ہیں میڈیسن کے لیے, اس کے لیے یہ ہے کہ جتنی زیادہ فریکوینسی ہوگی, جتنی زیادہ ہائی فریکوینسی ہوگی, اتنی زیادہ پینیٹریشن جو ہے ٹیشو میں کم ہوگی, لیکن اس میں ریزولوشن جو ہے وہ زیادہ ہوگی. ریزولوشن کا مطلب ہے دو نقطے ہیں, دو نقطوں کو الگ کرنا. اگر ریزولوشن کم ہے تو دو نقطے ایک ہی نظر آئیں گے, اگر ریزولوشن ہائی ہے تو دو نقطے نمایاں طور پہ نظر آئیں گے. اگر فریکوینسی زیادہ ہے تو ٹیشو میں پینیٹریشن ڈیپتھ جو ہے وہ کم ہوگی, لیکن اس کا ڈیپتھ کم ہے, یہ نقصان ہے. لیکن اس کا فائدہ ہے کہ ریزولوشن جو ہے وہ بڑھ جائے گی, ہم زیادہ اچھے طریقے سے نکات کو دیکھ سکیں گے. لیکن اگر فریکوینسی کم ہے, اس کی پینیٹریشن ڈیپتھ زیادہ ہوگی لیکن اس کی ریزولوشن کم ہوگی. اس کا یہ مطلب ہے کہ بیک وقت آپ دو قسم کی ویو جو ہے استعمال کریں. پہلے تو آپ لو فریکوینسی استعمال کریں, جہاں ایب نارملٹی ہے وہاں پہلے وہ ڈھونڈیں. جب آپ کو ایب نارملٹی مل جاتی ہے فوراً آپ ہائی فریکوینسی آپ نوٹ سینڈ کریں. ہائی فریکوینسی سے آپ کو ریزولوشن اچھی ہو جائے گی. آپ مختلف جو پوائنٹس ہیں جہاں ٹیومر ہے وہ آپ کو ڈیٹیکٹ کر لیں گے کہ یہ ٹیومر جو ہے کتنی سائز کی ہے, کیسی پوزیشن ہے, کیسی اس کی شیپ ہے, کس طرف وہ بڑھ رہی ہے, کس طرف وہ جا رہی ہے, وہ آپ کو سارا علم ہو جائے گا. تو جو الٹرا ساؤنڈ مشین ہے اس میں یہ دونوں آپشنز ہوتی ہیں ایٹ اے ٹائم, یعنی آپ کم فریکوینسی اور زیادہ کر سکتے ہیں جتنی ضرورت ہے. کر سکتے ہیں. تو ایک جو ہے وہ لو ریزولوشن کی ہے اور دوسری ہائی ریزولوشن کی ہے. جو ہی آپ جو ریڈیوگراف ہے, الٹرا ساؤنڈ کام کرنے والی جو نرس ہے, اس کو وہ ایب نارملٹی پڑتی ہے تو وہ فوراً جو ہائی ریزولوشن میں چلی جاتی ہے. وہ جو ہے سرکل بنا کے اس کے اوپر وہ ریزولوشن میں جا کے وہ مختلف پلین میں وہ جا کے وہ اس کو دیکھ سکتی ہیں. تو ایک ہے, اور ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے آرٹیفیکٹ. آرٹیفیکٹ ایسی چیز ہوتی ہے جو کہ ایگزسٹ کرتی نہیں ہے, لیکن ہم نے اس کو سمجھنے کے لیے ایک چیز بنا دیتی ہے, فوٹو بنا لیتے ہیں. مثلا شیڈو ہے, وہ ہمارے جسم کے اندر شیڈو ایگزسٹ تو کرتا نہیں ہے, لیکن ہم نے وہ جو شعاع نکالی ہے اس کا شیڈو ہے, کہاں برائٹنس ہے, تو اس سے آرٹیفیکٹ ہم استعمال کرتے ہیں. تو یہ مختلف قسم کے جو ہیں وہ آرٹیفیکٹ ہم استعمال کر سکتے ہیں کہ ہماری جو لائٹ ہے کیسے اٹینویٹ ہوتی ہے, کیسے وہ برائٹنس ہے, کہیں وہ ڈارکنس ہے. تو یہ چیزیں ہم استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہے مختلف قسم کے موڈ. ہم جو الٹرا ساؤنڈ ہے وہ اس کو مختلف موڈ میں استعمال کرتے ہیں. مثلا برائٹنس موڈ ہے, اس کو ڈی موڈ بھی کہتے ہیں, یہ 2D میں استعمال ہوتی ہے. جتنا زیادہ کوئی چیز جو ہے وہ ہارڈ ہوگی اتنا زیادہ وہ برائٹ ہوگی, یعنی کہ بون سے ریفلیکٹ ہوتی ہے. جب ریفلیکٹ ہوتی ہے تو وہ اس کی برائٹنس آ جاتی ہے. تو اس کے بعد ہے موشن موڈ ہے, وہ ہے کہ ٹائم کے حساب سے ایک چیز اس کو کھڑی کر دیتے ہیں اور ٹائم میں کیسی ویریشن ہوتی ہے. مثلا ایک جو دل جو ہے وہ دھڑک رہا ہے تو اس کی وہ جو ہے وہ دھڑکنے کی آواز, وہ موشن موڈ, ایم موڈ. پھر ہے ڈاپلر موڈ. ڈاپلر موڈ جو ہے وہ فلو کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے کہ کیسا کوئی چیز جو ہے خون جو ہے وہ فلو کر رہا ہے. تو فلو کے موڈ کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے وہ فلو موڈ جو ہے وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. فلو موڈ میں, ڈاپلر موڈ میں ہم ڈائریکشن آف فلو معلوم کر سکتے ہیں کہ کس ڈائریکشن میں کوئی خون جو جا رہا ہے یا کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے, آ رہا ہے. لیکن یہ جو خیر ایسٹرونومی میں اور یہ الٹرا ساؤنڈ میں یہ تھوڑے سے مختلف ہیں. اس کو ہم کلر موڈ میں اگر لے لیں تو کلر موڈ میں اگر کوئی چیز جا رہی ہے اس کا کلر اور ہوگا, جو آ رہی ہے تو وہ اور ہوگا. with respect to the
ٹرانسڈیوسر وہ چیز ہے جو کہ ویو کو الیکٹریکل سگنل میں اور الیکٹریکل سگنل کو ویو میں کنورٹ کرتی ہے. یہ میں ابھی بعد میں بتاؤں گا. تو ایسٹرونومی میں جو آبجیکٹ یا جو گیلیکسی ہم سے دور جا رہی ہے اس کو ہم کہتے ہیں ریڈ شفٹ. ساری گیلیکسیز جو ہیں وہ ہمارے زمین سے دور بھاگ رہی ہیں, پرے ہو رہی ہیں, تو وہ ساری ریڈ شفٹ ہیں سوائے ایک کے. وہ ایک گیلیکسی کون ہے؟ ایک گیلیکسی ہے جو کہ ہماری طرف آ رہی ہے, وہ 4 بلین سال کے بعد ہماری گیلیکسی ملکی وے سے ٹکرائے گی. وہ ہے اینڈرومیڈا. تو وہ اینڈرومیڈا جو ہے وہ ہماری طرف آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس سے جو لائٹ جو آ رہی ہے اس میں جو لائٹ ہے اس میں ہائیڈروجن ہے. ہائیڈروجن جو ہے وہ بلو شفٹ کی طرف جھکی ہوئی ہے. تو بلو کلر جو ہے وہ ہماری طرف کا ہے, ریڈ جو ہے وہ دور کا ہے. لیکن الٹرا ساؤنڈ میں یہ مختلف ہے. بلو کا مطلب ہے کہ اوے اور ریڈ کا مطلب ہے ہماری طرف. ہماری طرف مین ٹرانسڈیوسر کی طرف. تو اس سے ہمیں یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کون سا, یہ جو چیز جو ہے وہ ہماری طرف سے دور جا رہی ہے, یہ چیز جو ہے ہماری طرف آ رہی ہے. اور کلر سے ہمیں وہ کلر بھی پتہ لگ جاتا ہے. اور اس سے ہم اگر پاور موڈ میں ہم استعمال کریں تو ہم اس کی کوانٹٹی بھی معلوم کر سکتے ہیں کہ اس کی سپیڈ کیا ہے. اس طریقے سے جب بزرگ انسان ہو جاتا ہے اس کی وین جو ہے وہ تھن ہو جاتی ہیں, اور تھن ہونے سے اس کی جو بلڈ فلو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اس بلڈ فلو کو ہم ڈاپلر سے ہم معلوم کر سکتے ہیں کہ اس کا جو فلو ہے وہ کتنا ہے اور کتنا ہونا چاہیے. وہ کتنی جو وین جو ہے سکڑی ہوئی ہیں اس کے مطابق اس کو میڈیسن دے کے اس کا فلو جو ہے وہ بحال کر سکتے ہیں. یہ ہے مختلف موڈز. تو اس کے استعمال میں سب سے جو اہم چیز تھی وہ ہے ایسا آلہ بنایا جائے جو کہ یہ ایسی چیز بنائی جائے جو کہ یہ الٹرا ساؤنڈ ایمیشن کر سکے. تو پیری کیوری جنہوں نے ریڈیو ایکٹیویٹی میں بہت زیادہ کام کیا تھا, وہ میری کیوری کے خاوند تھے فرانس میں. انہوں نے ایک میٹیریل تیار کیا تھا لیڈ زرکونیٹ ٹائٹینیٹ. تو اس میٹیریل کی یہ خاصیت ہے کہ اگر ہم اس کو کرنٹ یعنی وولٹیج سپلائی کریں تو وہ پریشر جو ہے اس کا انکریز ہو جاتا ہے. یعنی کہ اگر وولٹیج اپلائی کریں, الٹرنیٹو کرنٹ اے سی وولٹیج اپلائی کریں تو اس سے وہ کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے, پریشر پروڈیوس ہوتا ہے. تو پریشر آن آف سے وہ پریشر ویو یعنی کہ ساؤنڈ ویو پروڈیوس کرتا ہے. تو اگر آپ وولٹیج دیں تو اس سے الٹرا ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے. اگر آپ الٹرا ساؤنڈ دیں تو وہ کرنٹ پروڈیوس کرتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک چیز جو ہے بیک وقت جو ہے وہ ٹرانسمیٹر بھی ہے اور دوسری طرف وہ جو ہے وہ ڈیٹیکٹر بھی ہے. تو یہ پیزو الیکٹرک اور انورس پیزو الیکٹرک جو ہے ایفیکٹ جو ہے وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں. جو ہیڈ ہوتا ہے الٹرا ساؤنڈ کا, جو پروب ہوتی ہے وہ امٹ بھی کر رہی ہوتی ہے اور دوسری طرف سے وہ ریسیو بھی کر رہی ہوتی ہے. یہ دونوں جو ہے وہ کام کر رہی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے یہ کام جو ہے آسان ہو گیا ہے. اور اس میں جو پروب ہے یہ لینئر بھی ہوتی ہے اور یہ جو شوائیں جو ہے یہ ایسے کرٹ بھی نکلتی ہیں. سب سے جو مشکل اور انٹیلیجنٹ کام جو ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو 2D ڈائمینشنل جو امیج ہوتا ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا. یہ تھوڑی سی ٹریننگ کے بعد یہ جو ہے جو ساؤنڈ ویو الٹرا ساؤنڈ پہ کام کرنے والا جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر دیتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے, یہاں انوملی ہے, یہاں انوملی نہیں ہے. اور جانوروں میں جیسے کہ میں نے بتایا ہے کہ ناکچورنل جانور, ایسے جانور جو رات کو باہر نکلتے ہیں اس کو ہم ناکچورنل جانور کہتے ہیں. ان میں سے انسیکٹس ہیں, بیٹلز ہیں. جو بیٹلز ہیں یہ بھی الٹرا ساؤنڈ پہ کام کرتی ہیں. جو اینیملز ہیں وہ ایکو لوکیشن میں کام کرتے ہیں. اس میں فن بھی آ گیا جو میڈیسن میں استعمال ہوتی ہے
وہ 2 میگا ہرٹز سے لے کے 20 میگا ہرٹز فریکوینسی جو ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ اب میں یہ بتاتا ہوں کہ یہ اور میڈیسن کے علاوہ اور کہاں استعمال ہوتی ہیں. یہ جو فلو ہوتا ہے، پانی کا فلو ہے، آئل کا فلو ہے، مختلف اور چیزوں کا، ان پائپ میں جو فلو ہے اس کو مینٹین رکھنے کے لیے، اس کو چیک کرنے کے لیے کہ کسی سے یہ لیک تو نہیں ہو رہا، تو ہم الٹرا ساؤنڈ استعمال کر سکتے ہیں. سیکیورٹی کے لیے اس میں ایک چیز میرے خیال میں ابھی آیا کہ یہ اس کی کیا وجہ ہوتی ہے کہ الٹرا ساؤنڈ سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ پانی زیادہ پیا جائے، اس کی بھی کوئی چیک کرنے میں آسانی پیدا ہوتی ہے اس سے؟ اس میں یہ ہے کہ کہیں جو ہے وہ خلا نہ ہو، اور پانی جو ہے، پانی سے ہم پورے جو باڈی کا جو ہے وہ ویلوسٹی اسپیڈ سیم رکھنا چاہتے ہیں. یعنی کہ لنگز ہے اس میں تھوڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ ابرپٹ خالی جگہ آ جاتی ہے، تو وہاں پھر وہ شیڈو آ جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ آپ پانی پی لیں، کیونکہ ہم نے پہلے ازیوم کیا ہے کہ ٹشو، پانی، یہ وہ سب میں جو ویلوسٹی ہے ساؤنڈ وہ سیم ہے، حالانکہ تھوڑی سی مختلف ہے. ٹشو کا رسپانس مختلف ہے اور اس باقیوں کا مختلف ہے. تو اس کی ہے امپیڈنس ہے ریزسٹنس ٹو ویلوسٹی. تو ہر چیز کی جو ریزسٹنس ہے، پانی کی ریزسٹنس اور ہے، جو ٹشو ہے اس کا اور ہے، مطلب آرگن ہے اس کا اور ہے، ہڈی ہے اس کا اور ہے. اس کی امپیڈنس یعنی ریزسٹنس ٹو دا ویلوسٹی آف ساؤنڈ. تو اس کو پانی پینے سے یہ ہے کہ آپ کا جو ہے ہم پورے جسم کا ایک ہی ویلوسٹی جو ہے وہ کنسیڈر کر سکتے ہیں. سیکیورٹی میں ہے، سیکیورٹی میں ہم کئی جگہ ہم نے سیکیور کرنا ہو تو اس میں جو موومنٹ سے وہ چیز لائٹ جو ہے، ساؤنڈ ویو جو ہے وہ ریفلیکٹ ہوگی. جو ریفلیکٹ ہوگی ہمیں پتہ لگ جائے گا کوئی انٹروڈر آ گیا ہے. تو سیکیورٹی میں بھی یہ استعمال ہو رہی ہے. میٹیریل سائنس میں یہ بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے، جہاں ایئر کرافٹ بنتے ہیں، جہاں بہت زیادہ ہائیلی پرسیجن کی میٹل یا انسٹرومنٹ بنتے ہیں، ان میں جو ہے الٹرا ساؤنڈ استعمال کرتے ہیں کہ کیونکہ اس میں مائکرو کریک کو ڈھونڈنے کے، کیونکہ بعض جو ہے سپر سونک جہاز جو ہے یہ اگر اس میں تھوڑا سا کریک ہو تو کیونکہ وہ بہت زیادہ ہائی سپیڈ سے وہ موو کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کریک جو ہے آگے پھر وہ گرو کرتے ہیں. ان کے کریک گرو کرنے سے وہ فٹیگ جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک تو وہ بہت زیادہ ہائی ویلوسٹی سے موو کرتے ہیں، دوسرا ٹیمپریچر بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے، تیسرا جو ہے یہ ڈیفیکٹ جو ہے یہ گرو کرتے ہیں. تو اس لیے جو انسٹرومنٹ ہیں، جو کہ یہ پارٹس ہیں، ان کی کوالٹی چیک کرنے کے لیے ہر پارٹ کو الٹرا ساؤنڈ سے گزارا جاتا ہے کہ اس کے جو کریکس ہیں، اس کے جو ڈیفیکٹس ہیں اس کو دیکھا جائے. ویسے بھی یہ جو جیولر حضرات ہیں یہ الٹرا ساؤنڈ کو استعمال کرتے ہیں. وہ جو جیولری ہے اس کو چمکانے کے لیے اس کی جو پالش سے پہلے اس میں سے جو ہے میل جو ہے، آئل جو ہے اس کو نکالنے کے لیے اس کے بعد اس میں پالشنگ جو ہے نا اچھی ہو جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے یہ سب سے زیادہ آپ نیوی میں استعمال ہوتا ہے. فرسٹ ورلڈ وار میں یہ استعمال ہونا شروع ہوا تھا، سونار. تو جو ڈالفن ہے یہ ایکو لوکیشن سے اپنے جو ہے شکار کا اور اپنے جو ماں جو ہے اپنے بچے کی لوکیشن جو ہے وہ معلوم کرتی ہے. تو اسی بیس کے اوپر سونار جو ہے وہ بنا ہے، اور سونار کی وجہ سے یہ جو ہے کہ مختلف جہازوں کی لوکیشن جو ہے وہ معلوم کی جا سکتی ہے. میڈیسن میں تو یہ بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہے، جیسے کہ آپ نے پہلے دیکھا ہے کہ پری نٹال کیئر میں یا ڈلیوری سے پہلے بچوں کی جو ہوتی ہے اس کی پرورش جو ہے ماں کے پیٹ کے اندر وہ معلوم کر سکتے ہیں کہ بچے کی صحت کیسی ہے، بچے کا ہارٹ بیٹ کیسا ہے، بچے کی سیکس کیسی ہے. لیکن اب مختلف ممالک میں سیکس بتانا جو ہے وہ منع کر دیا گیا ہے، کیونکہ بعد کا یہ ہوا ہے کہ جب یہ سیکس بتایا گیا تو گھر میں جھگڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے. انڈیا، بنگلہ دیش، پاکستان
वगैरह में। तो बाकी ये चीज़ें माइनस करके बाकी सब चीज़ें जो हैं वो अल्ट्रासाउंड जो कि बहुत ही चीप है, बहुत ही आसान है, नॉन डिस्ट्रक्टिव है और उसमें इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ये सिंपल इंस्ट्रूमेंट है, तो इससे ये सब चीज़ें जो मालूम हो सकती हैं। तो इससे हमें जो ऑर्गन की एबनॉर्मलिटी है, उसका साइज, उसकी लोकेशन, उसकी स्ट्रक्चर, सब चीज़ें जो हैं एक रफ आइडिया से हमें मालूम हो जाती हैं। इस बेसिक टेस्ट से आगे जो टेस्ट हैं वो महंगे टेस्ट हैं, हाई रेजोल्यूशन टेस्ट हैं, जैसे सीटी स्कैन है, एमआरआई है, तो वो फिर रिकमेंड होते हैं। जो पहला लाइन ऑफ अटैक है वो है अल्ट्रासाउंड। तो जीपी जो है वो सबसे पहला तो ब्लड टेस्ट करेगा, ब्लड टेस्ट से सॉफ्ट ये अल्ट्रासाउंड आएगा, अल्ट्रासाउंड से फिर आगे एमआरआई, सीटी स्कैन और उसके बाद फिर जो है ये तजवीज़ होगी कि ये चीज़ जो होगी है। और इसके अलावा और भी है ये मसाज में भी इस्तेमाल हो रहा है। आपको इंस्ट्रूमेंट मिल जाते हैं जो कि आप मसाज करा सकते हैं, उससे जो है वो बॉडी में मसाज वगैरह है। तो इसमें जो सबसे ज़्यादा बात है वो है पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ये ऐसी इफेक्ट है मटेरियल में, अगर उसको अल्टरनेटिव जो चेंजिंग इलेक्ट्रिसिटी है, एसी हम कहते हैं, एक डीसी है जो कि बैटरी, गाड़ी की बैटरी में लगती है, वो डायरेक्ट करंट है, वो चेंज नहीं होता। जो हमारे घड़ियों में, जो हमारे आईपैड में, हमारे मोबाइल फोन में जो जा रहा है वो डीसी करंट है। जो हम सप्लाई हो रहा है घरों में वो एसी करंट है। एसी करंट है, उसकी ट्रांसमिशन जो है वो सस्ती है, तो उसकी ट्रांसमिशन की फैसिलिटी की वजह से जो इलेक्ट्रिसिटी है वो प्रोड्यूस एसी में की जाती है, उसकी ट्रांसमिशन जो है एसी में करके फिर उसको डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। एसी करंट जो है वो मुख्तलिफ है हर्ट्ज में, वो कितनी दफ़ा जो है वो चेंज होता है एक सेकंड में। तो जो करंट है, एसी करंट जो है उसकी जो वोल्टेज है वो एक सेकंड में कई दफ़ा जो चेंज होती है, उसकी चेंजिंग की वजह से रिस्पॉन्स के तौर पे जो क्रिस्टल है वो प्रेशर जो है वो उसी वजह से के प्रोपोर्शनल वो प्रेशर जो है वो चेंज करती है। तो जो प्रेशर जो चेंज होता है तो उसकी वजह से साउंड वेव जो है प्रोड्यूस होती है, तो वो साउंड वेव जो है वो कॉरस्पॉन्ड करती है अल्ट्रासाउंड में। तो ये है पीजियो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो ये मुख्तलिफ मटेरियल में ही होता है, मुख्तलिफ मटेरियल की ये प्रॉपर्टी है। तो ये इन्वर्स भी है कि जब उनको साउंड वेव अल्ट्रासाउंड जो है वो मिलती है तो वो फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है प्रोड्यूस करते हैं। तो वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो वो प्रोड्यूस करते हैं उससे हम अंडरस्टैंड कर देते हैं कि उससे हम इमेज जो है वो कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। उसमें जो टाइम डिले होता है उससे हम जो है वो इमेज जो है कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। अब बात है प्राइस की। जो वही कंपनियां जो कि सीटी स्कैन में, वही कंपनियां जो कि एक्सरे मशीनों में, एमआरआई में चैंपियन है, तकरीबन वही कंपनियां जो हैं ये अल्ट्रासाउंड में भी चैंपियन है। जीई जनरल इलेक्ट्रिक जो है वो यूएसए की वो बना रही है मुख्तलिफ किस्म की मशीनें। उसके बाद सीमेंस जो है वो डॉचलैंड की वो बना रही है, फिलिप जो है नेदरलैंड की वो बना रही है, तोशिबा वो बना रही है जापान की। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये सीटी स्कैन और एमआरआई की निस्बत बहुत ज़्यादा चीप है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। इसका जो साइज़ है वो कम से कम होता जा रहा है और आप लैपटॉप के साइज़ का भी अब आना शुरू हो चुका है। तो इसके भी 3 टियर्स आमतौर पे होते हैं। लो टियर जो है लो है इकोनॉमी, और फिर है सेकंड टियर और थर्ड टियर हायर। जो लोअर है, लोअर टियर पे जो इकोनॉमी जो है वो $15,000 से में मिल जाती है।
न्यू और $5,000 की ओल्ड। ये $5,000 में जो मिलने वाली मशीन है, ये भी इसकी 1 साल की वारंटी है और ये 2-3 साल जो है आसानी से निकाल सकती है। और ये जो एक मशीन है, ये तकरीबन 2 लाख पॉपुलेशन में के हॉस्पिटल में कारामद हो सकती है। यानी कि ऐसा शहर, ऐसा विलेज जिसकी तकरीबन आबादी 1 लाख से 2 लाख के लिए है, उसमें ये 5,000 का जो इंस्ट्रूमेंट है सेकेंड हैंड, वो कारामद है। वो अपना वो काम दिखा सकता है कि जो कि बीमारियां जो हैं ज़्यादातर उसको वो मेंटेन रख सके। ज़्यादातर तो ये जो बच्चों की पैदाइश से पहले का मराहिल है, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चे की जो परवरिश है माँ के पेट में, उसमें आप देख सकें। टियर 2 जो है वो $40,000 की है और ये इसके फीचर जो है वो ज़्यादा हैं और ये ज़्यादा इंडस्ट्रियल है। और इसकी जो सेकंड हैंड जो है, सेकंड हैंड का मतलब ये है कि बाद ममालिक में क्योंकि वो नए फीचर वाली होती हैं, उनकी वारंटी जो है ख़त्म हो जाती है, फिर वो छोड़ के नई फीचर वाली जो है वो ले लेते हैं। तो सेकंड हैंड भी मिल जाती हैं। सेकंड हैंड जो टियर 2 में जो है वो $15,000 में मिल जाती है। टियर 3 जो है वो हाई रेजोल्यूशन की है, उसमें बहुत ज़्यादा फीचर्स हैं, वो $1 लाख की होती है और उसका जो साइज है वो भी बड़ा होता है और उसमें और भी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। तो ये जो है ये अगर सेकंड हैंड मिल जाए तो ये मैक्सिमम $25,000 में मिल जाती है। और ये जो हाई रेजोल्यूशन की जो है ये बड़े जो हॉस्पिटल हैं उनमें होना लाजमी है। अब इसकी ये बात है कि बाज़ जो हैं अब ऐसी भी आ गई हैं जो कि बैटरी से चलती हैं, मोबाइल हैं। यानी कि आपने एनिमल को अल्ट्रासाउंड करना है, अफ्रीका में है, जंगल में है, एकदम आपके पास कोई जानवर ऐसा जो है वो बुरी हालत में है, उसकी टांग टूटी हुई है या जो भी है, आप फौरन जो है वो बैटरी ऑपरेटेड जो है वहाँ से करके आप मालूम कर सकते हैं और वहाँ वो बैंडेज वगैरह जो भी करना है वो कर सकते हैं। ये बैटरी ऑपरेटेड भी होती हैं और स्मॉल पैकेज में भी आ रही हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कारआमद हैं। और जब ये जो अब एनिमल का है, ये वेटरनरी साइंस में इसका बहुत ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल है। तो और ये है कि ये जो इंस्ट्रूमेंट है अल्ट्रासाउंड, इसकी ट्रेनिंग के लिए मैट्रिक और एफएससी के जो है तालिब इल्म वो काफ़ी है। उनमें दो चीज़ें की ज़रूरत है। नंबर 1, इंग्लिश वो कम्युनिकेट कर सकें, जान सकें, क्योंकि वो मैनुअल जो है या जो भी है उसको थोड़ा सा पढ़ सकें। नंबर 2 जो है ये ट्रेनिंग है, वो ट्रेनिंग को समझ जाए। मैट्रिक और एफएससी के जो हैं वो इस चीज़ को ऑपरेट कर सकते हैं और उसके बाद है ट्रेनिंग कि वो किस तरीके से जो है पूरा इंस्ट्रूमेंट को वो जान सकते हैं। आजकल के बच्चे मुख्तलिफ किस्म के मोबाइल, मुख्तलिफ किस्म की गेम्स वो खेल रहे हैं, वो जो गेम जो खेल रहे हैं तकरीबन वही है वो अल्ट्रासाउंड। इसमें कोई मुश्किल की बात नहीं है। और ये जो है ये अक्सर जो बच्चे जो हैं जो मैट्रिक का इम्तहान जो है देख के जो फारिग होते हैं 2-3 महीने, ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि ये कम से कम जो है ये इस किस्म की मशीनें जो हैं वो ऑपरेट करना सीख जाए। ये 2-3 महीने से 6 महीने का कोर्स हो सकता है और उसमें ये सारा जो है वो चीज़ें जान सकते हैं। सबसे ज़्यादा अहम जो चीज़ है वो बॉडी पार्ट की पोजीशन है। यानी कि आप ऐसे जा रहे हैं तो ये है लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन, प्लेन। इस तरफ जा रहे हैं, ये है वर्टिकल है। इस जिस्म को आधे से वो जो आधा हिस्सा हमारा सिमेट्री जो है आधा ये है आधा ये है, तो इट्स सैजिटल प्लेन। फिर एक हिस्सा जो है वो बिल्कुल एक स्लाइस बनाए तो वो एक और प्लेन है। तो प्लेन को समझना, कुछ एनाटॉमी को समझना और कुछ इंस्ट्रूमेंट की ऑपरेशन को समझना और इमेज को इंटरप्रेट करना,
کیونکہ بعض امیج جو ہوتے ہیں وہ ایسے ترکون کی شکل میں بنے ہوتے ہیں، کیونکہ ایک جو شعاع جو ہے وہ آ رہی ہے اور ریڈیشن جو ہے جو الٹرا ساؤنڈ آ رہی ہے تو وہ اسکیٹر ہو رہی ہے اور پھر وہ امیج جو ہے وہ بن رہا ہے، تو اس کو سمجھنا. لیکن انہوں نے تو بنانا ہے، بنانے کے بعد آگے جو ہے جہاں جہاں وہ انوملی ہے اس کو ڈیٹیکٹ کر لینا، اس کے بعد ریکمینڈ کرنا کہ یہاں اس جگہ پہ انوملی ہے. تو یہ جو ہے کافی اچھے طریقے سے ہے، اور اگر اس میں مزید مہارت حاصل کی جائے تو اس کو بنانا مشکل کام نہیں ہے. یعنی یہ مشین بھی بنائی جا سکتی ہے؟ یہ مشین بنائی جا سکتی ہے، اس کا مطلب ہے کوئی اتنا خاص پرابلم نہیں ہے. وہ اتنا پرابلم وہ نہیں ہے جو پرابلم ایم آر آئی میں ہے، جو پرابلم سی ٹی اسکین میں ہے. اس کے لیے بھی سامنے آنا چاہیے لوگوں کو. اس میں فزکس اور سافٹ ویئر اور یہ جو سافٹ ویئر سے امیج بن کر کنسٹرکٹ کرنا، وہ جو ہے یہ ہے مین پرابلم ہے. تو یہ ایک سمپل انسٹرومنٹ ہے، بہت ہی کارآمد ہے، اور یہ بہت ہی سستا بھی ہے کمپیئر ٹو ادر مشینز. یہ سستا ہے اور یہ ڈائگنوسٹک میں پہلا قدم ہے جو بیماری کے میں. تو اس کا حاصل کرنا ہر ایک تقریباً شہر کا میں لازمی ہے. نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہوگا وہ ہوگا نیوکلیئر ریڈیشن پہ بیس کرتے ہوئے انسٹرومنٹس. تو نیوکلیئر الفا پارٹیکل، بیٹا پارٹیکل. تو اس کے بعد ہمارا ایک اور پروگرام ہم کرنا چاہیں گے کہ جو ایسی چیزیں جو ہمارے جسم میں استعمال ہوتی ہیں، پیس میکر ہیں، اسٹینٹ ہیں، اس کی سٹرکچر، اس کے بارے میں، اس کو پاکستان میں بنانے میں کیسے کیا سٹیپ ہو سکتے ہیں. ٹھیک. تو یہ ہے جی الٹرا ساؤنڈ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے الٹرا ساؤنڈ کے بارے میں بڑا تفصیل سے ہمیں بتایا. امید ہے ناظرین اس کو سمجھ سکیں گے، اور جو آپ نے تجویز دی ہے اس حوالے سے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہماری تجویز ہے کہ وہ اس کو سیکھیں اور اس سے بھی کچھ اگر ارننگ حاصل کر سکتے ہیں. لیکن معلومات کے لیے بھی بڑی اچھی چیز ہے، اور جس کے پاس وقت ہو وہ ضرور اس فیلڈ میں بھی جائے اور اس کو سیکھیں. بہت شکریہ سر، بہت نوازش. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے. تھینک یو فار یور ہائی فوکس سیٹ اپ چینل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.